अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। आज जो मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ, इस वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने जो हनफी फ़िरका है ना, उसका पोस्टमार्टम किया है। अब वो पोस्टमार्टम किस तरह से किया, मैं भी आपको वीडियो भी दिखाता हूँ। पहले थोड़ा सा बता दूँ, ये जो देवबंद और बरेलवी लोग हैं ना, ये अल्लाह ताला के अलावा दूसरे लोगों से गायब में मदद मांगने को जायज़ समझते हैं। और जायज़ किस तरह से समझते हैं, अगर इनसे पूछा जाए ये किस तरह से जायज़ है, तो ये मुख्तलिफ़ तावीलें पेश करते हैं और 10 बहाने लगाते हैं। 5 बहाने कुरान मजीद से लगाते हैं और 5 बहाने अहादीस से लगाते हैं। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने इनके रद्द में जो वीडियो बनाई है, उनमें इनके तमाम एतराज़ात, 5 बहाने जो कुरान मजीद से लगाते हैं वो, और 5 बहाने जो अहादीस से लगाते हैं वो, इन सब को इकट्ठा करके लोगों के सामने यानी हमारे सामने पेश किया है और हमें बताया है कि असल हकीकत है क्या और ये उस हकीकत को क्या बना के पेश करते हैं। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर तो आप लोग अपने फ़िरके से मोहब्बत करते हैं तो ये वीडियो मत देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के देखने से आपका जो सा फ़िरका है ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप फ़िरके से मोहब्बत नहीं करते, आप खालिस मुसलमान हैं और आप कंपैरेटिवली स्टडी करना चाहते हैं, तो ये वीडियो ज़रूर देखें। ये वीडियो फिर आप लोगों के लिए ही है। तो आएँ सबसे पहले मिलकर ये वीडियो देखते हैं, तो आपको ज़रूर पसंद आएगी, फिर हम बात करेंगे। ये देखें। वो 10 बड़े बड़े जो वसवसे हैं, इश्कालात हैं, एम्बिगुइटीज हैं, धोखे हैं जो उलमाए सूद देते हैं अपनी पब्लिक को ये बात बनवाने के लिए कि बाबों को पुकारो, वलियों को पुकारो, पैगंबरों को पुकारो, फरिश्तों को पुकारो, बस अल्लाह को ना पुकारो। और जब कोई अल्लाह को पुकारो तो क्या पीछे अल्लाह ही है। इन्होंने अल्लाह को भी पीछे कर देता, नबी को भी पीछे करता है। नबी के मुकाबले में अपने अपने बुजुर्ग खड़े कर लिए। जब हम कहते हैं यार ये तो कुरान में तो लिखा, कहते हैं हमारे बुजुर्गों को कुरान नहीं आता था, और हमारे बुजुर्ग तो वही कुछ बता रहे हैं, पीछे नबी ने, नबी भी पीछे। जब तौहीद की बात करें कि भाई अल्लाह से दुआ मांगो, कहते हैं हम जो बुजुर्गों से मांगते हैं, हम कब कहते हैं खुद देते हैं, अल्लाह से लेके देते हैं, पीछे अल्लाह ही है। अल्लाह भी पीछे, नबी भी पीछे, तो बाबे अकेले हैं। तो 10 इश्काल मैं एक एक करके कोशिश करता हूं कवर करूं जल्दी से, ताकि आज हमारी क्लास कंक्लूड हो जाए इस टॉपिक के हवाले से। 5 कुरान के हवाले से वो इश्कालात और 5 सुन्नत यानी सिविल इस्नाद हदीस के हवाले से। पहला इश्काल या धोखा या बिगड़ी वो ये देते हैं कि जी कुरान में आया है या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, ए अहले ईमान मदद चाहो सब्र और नमाज के जरिए। और ये पढ़ते आधी आएगी, आगे नहीं पढ़ते क्या लिखा हुआ। और कहते हैं इससे साबित हुआ कि सब्र और नमाज तो गैरुल्लाह है, तो आप गैरुल्लाह से मदद मांग सकते हैं। तो हम कहते हैं मेरे भाई, तो आपने खुद भी कभी नहीं मांगी, कभी आपने कहा अल मदद या नमाज मेरी मदद फरमाइए, मेरी हाजत गिरी कीजिए, या सब्र मेरी मदद फरमाइए। वो खुद ही सोच में पड़ जाते हैं, बाकी हमने तो कभी नहीं कहा। तो सर ये आयत पूरी पढ़े, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह बेशक सब्र करने वालों के साथ है। यानी सब्र और नमाज वो अमाल हैं जो वसीले के तौर पर अल्लाह तक पहुंचने का जरिया है, मदद अल्लाह ही से मांगी है। अब दूसरा इश्काल सुने जी। वो कहते हैं जी ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान में आया है, उन्होंने कहा था मन अंसारी इलल्लाह, तो क़ाल अल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह। हज़रत ईसा ने खुद मदद मांगी है जी गैरुल्लाह से, अपने साथियों से कि कौन अल्लाह के लिए मेरी मदद करेगा, और साथियों ने भी कहा कि हम अल्लाह के लिए आपकी मदद करने को तैयार हैं। तो इसका मतलब यह है कि हज़रत ईसा के सहाबा जो हैं, हज़रत ईसा के मुश्किल कुशा हुए ना, फिर तो यानी हज़रत ईसा ही मुश्किल कुशा, उनके साथियों के मुश्किल कुशा थे। वाह वाह सुभान अल्लाह। इसका मतलब ही नहीं है, वो कह रहे कौन अल्लाह के लिए मदद करे मेरी दीन के कामों में। इसमें यहां का लिखा हुआ है कि उनके साथी फौत हो गए थे, वो कब्र पे जाकर कहते थे कब्रों से निकलो और रूहानी तौर पर जस्ते अमसाली के साथ आकर मेरी मदद करो। ये भी एक नई टर्म है। तो दूसरी कहते हैं कासिम नदवी साहब 6 साल बाद किस तरह निकले वो देवबंद की सुलह कराने के लिए बेदारी में, वो कहते हैं जस्ते अमसाली के साथ एक नया उनको जिस्म मिला था, तो उसे करो निकला है। जब बरेलवियों के बाबे निकला है तो वो शेर देवबंदियों के निकला है, तो तौहीद अपनी अकल का इलाज करना है। तो ये तो बिल्कुल ज़ाहिर इसबाब है, ये वही चीज है जो कुरान में हुक्म है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो, बुराई के कामों में ना करो। इसमें तो गैरुल्लाह को गायब में पुकारा ही नहीं जा रहा, ना मरे हुए को पुकारा जा रहा है, ना किसी दूर वाले को, तो सामने मौजूद है, वो तो सरा काफिर से भी मदद ले। सही बुखारी में हदीस है, नबी अलैहि सलाम की वफात के साल में हुई कि आपकी ज़रा गिरवी रखी हुई थी यहूदी के पास अनाज के, बस तो आप काफिर से भी मदद ले, ज़ाहिर इस बात में। लेकिन ये तो नहीं कि कोई फौत हो गया है और सामने मौजूद है, आप उसको मदद के लिए पुकार रहे हैं, नहीं। वो ना किसी जिन को पुकार सकते हैं, ना फरिश्ते को, ना किसी पैगंबर को, ना किसी बुजुर्ग को। तीसरा इश्काल वो कहते हैं जी सूरह अल-माइदा में आया इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनू, बेशक तुम्हारा पुष्टपनाह, तुम्हारा वली, तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा मददगार तो है अल्लाह, उसका रसूल और अहले ईमान। तो बिल्कुल हम मानते हैं। इसमें ये कहां से साबित हो गया कि आप उनको पुकार रहे हैं? अहले ईमान हुजूर के साथी आपके साथ, आपके मददगार थे, बिल्कुल ठीक है। ये तो नहीं हुआ कि हुजूर इस्लाम ने खैबर के मौका पर हजरत हमजा को पुकारा हो जो फौत हो चुके थे ओद में, क्या है मेरी मदद फरमाएं। हजरत अली साहब ने मौजूद थे, उनको बुलाया। तो बिल्कुल दोस्त भी है, पुष्टपनाह भी है, जो अवेलेबल है। आज की डेट में सिर्फ अल्लाह को मदद के लिए पुकारेंगे, और अहले ईमान जो आपके सामने मौजूद है, आप उनके साथ साथी होंगे। चौथा इश्काल वो कहते हैं कुरान में आया है सूरह अत-तहरीम में, फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन, रसूलुल्लाह का मौला तो है अल्लाह, जिब्रील और मोमिनीन, और उसके बाद फरिश्ते भी। अच्छा, इसका मतलब है कि हुजूर इस्लाम अल मदद या जिब्रील कहते थे, यानी उनके पुष्टपनाह है। जब अल्लाह ताला किसी की ड्यूटी लगाता था वो हुजूर के साथ काम करते थे, आपके सहाबा आपकी खिदमत गुजारी में थे। ये मतलब है, ये तो नहीं कि आज की डेट में आपने पुकारना है। नबी इस्लाम ने कभी या जिब्रील अल मदद कहा है, बल्कि कुरान में सूरह अनफाल में है कि अल्लाह ने अपने नबी से वादा किया कि हम गज़वे बदर में, ओद में फरिश्ते नाज़िल करेंगे। हुजूर ने तो फरिश्तों को खुद नहीं पुकारा, अल्लाह ने काम भेजेंगे। पुकारने वाला मामला कहीं नहीं है मदद के लिए किसी को। तो अगर यही वाला माना लिया जाता तो सहाबा इकराम जो है वो कह रहे होते या अमीर हमजा अल मदद, किसी ने नहीं कहा, या जिब्रील अल मदद, किसी ने नहीं कहा, जो सामने मौजूद है। पांचवा इश्काल वो कहते हैं कुरान में सूरह तौबा में है वमा नक़मू इल्ला अन अग़नाहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फ़ज़ली, क्या इनको यही बात बुरी लगी ना कि जो अल्लाह ने और रसूल ने अपने फजल से इन्हें गनी कर दिया। और ये आयत लोगों ने अपने घरों के बाहर लिख के लगाई है कि अल्लाह और उसका रसूल दोनों ही गनी करते हैं। सर ये आयत इतनी लंबी आयत है जिसका एक छोटा सा टुकड़ा है,
सूरह तौबा की आयत नंबर 74, यानी अल्लाह के टुकड़ों पे ये पल रहे हैं, रसूलुल्लाह इनको माल गनीमत में हिस्सा देते हैं, इसके अगेंस्ट इन्होंने ये किया कि ये नबी इस्लाम की जान के दुश्मन बन गए। इससे ये कहां से साबित हो गया कि आपने अल्लाह के रसूल को मदद के लिए पुकारना है? ये चीज ही कुछ और थी और इन्होंने कुछ और बना दी। कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल वाज़ेह है। और इसको स्पोर्टिंग वो दी जो मैंने पिछली दफा बयान की थी बुखारी मुस्लिम दोनों में, कि 70 सहाबा को जब धोखे से शहीद करने लगे तो उन्होंने क्या कहा, ऐ अल्लाह हमारे नबी को हमारे हाल की खबर कर देना, हम अपने रब से मिल रहे इस हाल में कि हम अपने रब से राजी, हमारा रब हमसे राजी, हम हुजूर के दीन पर साबित कदम है, अल्लाह हमारे नबी तक हमारी खबर पहुंचा देना। और बुखारी के अल्फाज है, हज़रत जिब्राइल ने आके खबर दी, उन्होंने ये भी नहीं कहा कि ऐ जिब्राइल आप खबर पहुंचा दें, या रसूलुल्लाह उन्जुर हालना, उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा ऐ अल्लाह आप खबर कर। तो इससे तीन अकीदे मैंने कहा था क्लियर हुए, इल्मुल गैब, हाजिर नाज़िर और मसला इस्तानत यानी गैर अल्लाह को पुकारना। तीनों मसले जो इन्होंने बनाए हुए हैं गलत तरीके से, वो फारिग हो गए इस एक हदीस से। तो सहाबा तो ये करते थे, उनको नहीं पता था ये कुरान में आयत है, वमा नक़मू इल्ला अन अग़नाहुमुल्लाहु व रसूलुहु मिन फ़ज़लिही, वही मतलब नहीं लेते थे। लेकिन ये 5 इश्काल तो खत्म हुए जो कुरान से देते थे। अब 5 हदीस वाले बड़े मशहूर हैं, वो मैं कवर कर दूं। छठा इश्काल, सही बुखारी में हदीस है जी, मैं टांग बन जाता हूं, मैं हाथ बन जाता हूं, मैं पांव बन जाता हूं। पूरी तसव्वुफ इसके ऊपर खड़ी है, और वो इसलिए कि ये भी आधी हदीस पेश करते हैं, पूरी तो इनकी मौत है। ये सही बुखारी में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया, हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला फरमाता है, जिसने मेरे वली के साथ दुश्मनी की, मेरा उसके खिलाफ ऐलान जंग। अब वली से आपको इंडिया पाकिस्तान के वली नहीं, ये वलीउल्लाह की बात हो रही है, जो अल्लाह की इबादत करते थे, जो अपनी इबादत करवाते हैं ना, वो अल्लाह के वली नहीं है, उनसे ऐलान जंग है मेरा। सहाबा अहले बैत उनके पैटर्न पे चलने वाले वो इमाम जिन्होंने उनकी तालीमात हम तक पहुंचाई, ऐलान जंग है। और मेरा बंदा मेरा कुर्ब किसी चीज से हासिल नहीं कर सकता जो फराइज में पाबंदी से हासिल करता है। पहली चीज फर्ज है, फिर नवाफिल के जरिए मेरा इतना कुर्ब हासिल करता है कि मैं उसके कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है, मैं उसके हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसकी आंखें बन जाता हूं जिससे वो देखता है, मैं उसके पांव बन जाता हूं जिससे वो चलता है। बस इतना करके वो कहते हैं जिसके हाथ अल्लाह के हाथ बन जाए फिर ऐतू होते नहीं पहुंचेंगे, ऐ आपको नजर काट। और ये अरबी के मुहावरे में बात हो रही है, यानी उसका ओढ़ना बिछौना मैं बन जाता हूं, यानी मैं उसे स्पेशल प्रोटेक्शन दे देता हूं। एक बार जब वो कोशिश करता है फिर उसके हाथ पांव कान आंखें मेरी इताअत में ही उठती हैं। वो कहते हैं जी ये तो वो पहले ही कर रहा था, तभी उसको इनाम मिला, फिर इनाम क्या हुआ? पहले तो उसने कोशिश की ना, इनाम उसको ये मिला कि अल्लाह उसे इस्तिकामत देता है, जो कुरान में भी है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नबी तुम फरमाओ बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए। अच्छा, इस आयत इस हदीस का अगला हिस्सा नहीं पढ़ते, अगले अल्फाज है कि जब वो मुझसे कोई दुआ करता है मैं दुआ कबूल करता हूं, और जब मुझसे पनाह तलब करता है अपने दुश्मन के अगेंस्ट तो मैं उसे पनाह अता करता हूं। तो मेरे भाई, जिसका हाथ अल्लाह खुद बन चुका है, वो दुश्मन की गीची खुद क्यों नहीं मरोड़ देता? अल्लाह से क्यों मांग रहा है? इसलिए कोई नहीं ऐसे कर सकता, अल्लाह ही से मांगना है। वरना वो कहते हैं हाथ बन गया, पांव बन गया, तो आपको जो मर्जी करे। और वैसे आपको शर्म नहीं आती कि अल्लाह का पांव भी बनेगा? इसका फिजिकल माना आप लेंगे कि अल्लाह किसी बुजुर्ग का पांव है, तो फिर आपको 295 सी लगेगा, आप उस पैगंबर की भी तौहीन करेंगे और अल्लाह की। तो ये बात हो रही है मुहावरत, और आगे अल्फाज हदीस की उसकी हिफाजत कर रहे हैं, लिहाजा यहां से धोखा देना बंद करें। सातवां इश्काल, वो कहते हैं मुस्लिम शरीफ में हदीस है, हुजूर ने एक सहाबी से कहा कि मांग क्या मांगता है? हजरत रबिया से जो वुजू करवाया करते थे, सल रबिया, तो उन्होंने कहा जन्नत में आपका पड़ोस मांगता हूं। तो देखिए हुजूर ने जन्नत अता फरमा दी। सारी हदीस पूरी तो पढ़े, इसके आगे अल्फाज है, नबी साहब ने इसके अलावा भी कुछ मांगना तो मांग लो। कहना या रसूल आपका पड़ोसी चाहिए, तो आपने फरमाया कसरत सजूद से मेरी मदद कर। अब इसको आपने वो नहीं लेना कि हुजूर का मुश्किल कुशा बन गया था, आप तो हर जगह मदद देके तो मुश्किल कुशा बना देते। कसरत सजूद से मेरी मदद कर, यानी तुम ज्यादा इबादत करो, मेरी मदद करो कि मैं अल्लाह को सिफारिश डाल सकूं कि नेक बंदा इसको मेरे साथ कर दे। बिल्कुल वाज़ है, बस साल रबिया, साल रबिया, साल रबिया, जन्नत मांग ली, जन्नत मांग ली। आगे भी तो ना कि मिली जन्नत, तो जन्नत तो इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी। सही मुस्लिम में हदीस है, जो अज़ान का जवाब दे उसके बाद दुरूशी पढ़े और अलवसीला वाली दुआ मांगे, मेरी शफाअत उसके लिए हलाल हो जाएगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आठवां इश्काल, वो कहते हैं एक सहाबी की पिंडली टूट गई, सही बुखारी में आता है, हुजूर के पास पिंडली लेके आ गया, हुजूर ने छोड़ दी, हाथ फेरा। बुखारी मुस्लिम में अशोक चशम मौला अली को हुजूर ने धूप मुबारक लगाई, ठीक हो गया। बुखारी मुस्लिम में आता है बारिश नहीं हो रही थी, हुजूर ने दुआ की, बारिश शुरू हो गई। जितने हुजूर के मुअज्जिज़ात है ना, उससे वो कहते हैं हुजूर से मदद मांगनी है। सर ये आज अगर नबी इस्लाम दुनिया में मौजूद हो तो हम अपना हर मसला हुजूर के पास ही लेके जाएंगे। मसला हुजूर की वफात के बाद का, जब आप से हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते, नहीं तो मुझसे फकी ले लें। सकीफा बनी साइदा के अंदर जो कुछ हुआ, जिसकी वजह से आज तक उम्मत दो टुकड़े हैं, सुन्नी शिया खिलाफ, तो मौला अली और अबू बकर क्यों हुजूर की कब्र पे चले गए या रसूलल्लाह? बल्कि मैयत भी बाहर थी 2 दिन तक, तो या रसूलल्लाह फैसला करें आपका सक्सेसर कौन है? नहीं। जंग जमल सिफीन रहमान के वक्त किसी ने रोज़ा शरीफ में जाकर हुजूर से मशवरा क्यों नहीं किया? सईदा आयशा 47 साल तक उस हुजरे में रही जहां पे कब्र मुबारक थी, कोई मशवरा कुछ भी नहीं। आपके फज़ाइल दुरूद में शेख ज़करिया लिखते हैं, तबलीगी जमात वाले और दावत इस्लामी के इलियास कादरी साहब फ़ज़ाइल सुन्नत में, कि 555 हिजरी में शेख अहमद रफ़ाई के लिए हुजूर ने कब्र से हाथ बाहर निकाल लिया और 90,000 लोगों ने ये मंजर देखा। उस ज़माने में जब जो है मस्जिद नबी में 90,000 का मजमा भी नहीं था कहानी, और वो देखने वालों में शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम भी जिक्र किया जाता है। और अब्दुल कादिर जिलानी बेचारे देखते रहे, उन्होंने चुमे हाथ, और उन्होंने मरीद ने चुम लिया, शेख अहमद रफ़ाई ने। सब कहानियां जोड़ी में जोड़ते रहे, ये कुछ सहाबा के साथ नहीं हुआ। तो ये यानी नबी इस्लाम की वफात के बाकी जो मुअज्जिज़ात हैं, तो हम आज भी मानते हैं हुजूर मौजूद हो, और मैं आप इससे ज्यादा सख्त बात करने लगा हूं, बुरा नहीं मानना। अगर किसी को यकीन है कि ऐसा होता है तो अपनी एक पिंडली की कुर्बानी देना, खुद ही तोड़ के ले आए, रोज़ा शरीफ तक हम उसे लगा देते हैं, वीज़ा लगवा देते हैं, वहाँ पर रोज़ा शरीफ पे आपको ले जाते हैं, जाए अपनी पिंडली की हड्डी जोड़ के बताएं, इनको भी पता नहीं जोड़ेगी। हाँ, नबी इस्लाम अगर दुनिया में मौजूद हो तो यकीनन हाथ फेरने से ये हो जाएगा। इनको भी पता है कि आज की डेट में नहीं होगा। हुजूर की वफात के बाद क्या लोग जाके कब्र से जाके मांगा करते थे? बुखारी मुस्लिम से मोर्चा पेश करते हैं 1500 सहाबा के लिए पानी के चश्मे जारी हो गए मुबारक उंगलियों से, बिल्कुल हुए। लेकिन हुजूर की वफात के बाद क्या कब्र से जाके वो कहता था कि आप उंगलियों से चश्मे जारी करें? और मैंने तो बताया सही मुस्लिम में एक हदीस है, हजरत उमर ने एक सफर के दौरान हुजूर को पानी जमा करके कहा, या रसूलल्लाह आप अपना मुबारक हाथ रख के दुआ फरमाएं ना, इसमें से चश्मे जारी हो। और वही हजरत उमर, सही बुखारी में 1010 नंबर हदीस है 1010, वो कहते हैं इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबियिना
اے اللہ پہلے ہم آپ کے نبی کے وسیلے سے آپ کے پاس آتے تھے، یعنی حضور کے ذریعے آپ کی طرف متوجہ ہوتے تھے، حضور کی دعا کی برکت سے بارش نازل ہوتی تھی، اب ہم آپ کے نبی کے چچا کو لے کے آئے، ان کی دعا کی برکت سے بارش نازل فرما، بارش ہو جاتی۔ تو حضرت عمر کہہ سکتے تھے نا یا رسول اللہ، جب آپ قبر سے باہر تھے تو آپ چشمہ جاری کرتے تھے، اب آپ قبر میں تو کوئی مسئلہ نہیں، احمد رفاعی کے لیے تو آپ نے نکال لیں گے، تو آپ قبر مبارک سے ہاتھ باہر نکالیں اور امت کو سیراب کر دیں۔ تو یا پھر کہ حضرت عمر جو ہے وہ وہی عقیدہ رکھتے تھے جو قرآن و سنت میں اور جو ہم پیش کر رہے ہیں کہ وفات کے بعد اب وہ کمیونیکیشن گیپ نہیں ہوگا۔ حیات النبی اپنی جگہ موجود ہے لیکن دنیاوی حیات نہیں، آخرت کی حیات ہے۔ حیات النبی پہ سب سے زیادہ ویڈیوز میری ہیں لیکن وہ دنیاوی حیات نہیں ہے، آخرت کی زندگی ہے جس میں نہ سانس ہے، نہ کھانا پینا ہے دنیا والا، نہ ٹوائلٹ ہے۔ آج بھی قبر مبارک اگر آپ کھودیں تو نبی الاسلام اسی حالت میں لیٹے ہوئے ہوں گے جس طرح آج سے 14 سال پہلے آپ کو دفنایا گیا تھا، کوئی سانس نہیں لے رہے ہوں گے، اسی حالت میں ہوں گے، آپ اس زندگی کو آبزرو کر ہی نہیں سکتے۔ تو یہ پیش کرنا ہے معجزات کے ذریعے، یہ بالکل جھوٹ ہے، ورنہ تجربے کے لیے پھر تیار ہو جائیں، جس نے پنڈلی کی قربانی دینی ہے تو کریں۔ پھر نواں اشکال، وہ کہتے ہیں جی اس کو بلکہ شعر بنا دیا، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے گھر قیامت میں گھر مان گیا، والا حضرت کا شعر ہے کہ قیامت میں تو نے بھی حضور سے شفاعت کرانی ہے، تو آج کو نہیں حضور کو مدد کے لیے پکارتا، ادھر تو نے حضور کو پکارنا سر، اس لیے بتانا ہے کہ حضور سامنے ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ دنیا میں جب سامنے موجود تھے تو حضور کو اپنے مسئلے بتانے تھے، آخرت میں جب حضور السلام سامنے آئیں گے تو ان کے سامنے ان کو ہی اللہ کے حضور اپنا وسیلے کے طور پہ پیش کریں گے، انہی کے ہاتھ پہ شفاعت کا دروازہ کھلے گا۔ لیکن یہ بیچ والا پورشن آپ نے کہاں سے نکال لیا؟ جیسے آپ تراویح سے 20 تراویح نکال لیتے ہیں اور یوفون سے یوفون نکال لیتے ہیں، مسقال ذرۃ خیر یرا سے مسقال نکال لیتے ہیں، الفاظ کے میچ کرنے تو چیزیں نہیں نکلاتی۔ تو حدیث شفاعت والا معاملہ ڈفرنٹ ہے، ورنہ میں نے حضرت عمر والا بتا دیا، تو کہتے ہیں جب تک نبی موجود تھے ان کے ذریعے متوجہ ہوتے تھے، اب ان کے چچا کو ان کی دعا کی برکت سے۔ وہ کہتے ہیں کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ایک روایت ہے اور حافظ ابن کثیر نے بھی نقل کی ہے سورہ نساء کی آیت نمبر جو 64 ہے، ولو انہم ظلموا انفسهم جاؤک، جب اپنی جانوں کو ظلم کرو تو حضور کی خدمت میں حاضر ہو جب حضور شفاعت کریں گے تو اللہ توبہ قبول کرے گا۔ اس آیت کے کانٹیکسٹ میں ابن کثیر بھی لے کے آئے کہ ایک جو ہے نا وہ اعرابی حضور کی قبر پہ حاضر ہوا اور کہا یا رسول اللہ قرآن میں تو حکم ہے کہ یہ حکم حضرت عمر کو نہیں پتا تھا اور ایک پینڈو کو پتا چل گیا، اب یہ کل علاج کراؤ، اسی لیے کہا گیا نا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، صحیح بخاری 1010 میں تو حضرت عمر کہہ رہے ہیں اللہ جب تک نبی موجود تھے ہم ان کو وسیلے کے طور پہ پیش کرتے تھے، اب ان کے چچا کو لے کے آئے تو حضرت عمر کو نہیں پتا، میں جا کے ڈائریکٹ میں قبر پہ جا کے ولو انہم ظلموا انفسهم جاؤ کا پڑھ لوں، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ تو وہ کہتے ہیں بھی وہ خواب میں حضور کی زیارت ہوئی اور کہا کہ عمر کو میرا سلام کہنا اور کہنا قریب بارش ہو جائے گی، اور کئی کہتے ہیں قبر سے آواز آ گئی عمر کو سلام کہنا اور اسے کہنا عوام پہ نرمی کرے۔ سر یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں جو روایت ہے نا اس میں عامش مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہا ہے، سما کی تصریح نہیں ہے، اور صحیح مسلم کے مقدمے میں امام مسلم نے یہ پیٹ رول لکھا ہے کہ مدلس کی آن والی روایت سما کی تصریح سے کے بغیر، حدثنا یا اخبرنا کے بغیر قابل قبول نہیں ہوگی۔ ایک جعلی روایت کو لے کے عقیدہ گھڑ رہے ہیں جو بخاری کی 1010 نمبر حدیث کے بھی خلاف ہے اور قرآن کی اس آیت کے کانٹیکسٹ کے بھی خلاف ہے۔ سر یہ قرآن ذرا کھولیں، سورہ نساء کی آیت نمبر 64 میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کو کہا ہے کہ یہ طاغوت کے پاس فیصلے کرواتے تھے، حالانکہ نبی اسلام کو اپنا حکمران مانا ہوا تھا، اوپر سے کلمہ گو تھے اندر سے منافق تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب جو انہوں نے ظلم کیا نا کہ اپنا فیصلہ کافروں سے کروایا، تو اب ان کو چاہیے حضور کے سامنے آئے، حضور سے معافی مانگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور ان کی شفاعت کرے کہ جو انہوں نے یہ مس بیہیو کیا کہ بجائے حضور کو جج ماننے کے جا کے یہودیوں سے فیصلہ کروایا، پھر اللہ ان کو معاف کرے گا۔ وہ تو کنٹیکسٹ ہی ڈفرنٹ تھا، اس کو آپ نے پکڑ کے حضور کی وفات کے بعد کیسے لگا دیا؟ بات کون سی تھی؟ اور وہ کہتے ہیں یہ آیات جنرلائز ہے۔ اچھا جنرلائز ہے تو ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤک، اس کے تحت سقیفہ بنی ساعدہ پھر کیوں ہوا؟ جنگ جمل صفین اروان کیوں ہوئی؟ صحابہ کیوں نہیں قبر رسول سے جا کے فیصلہ کرواتے رہے؟ اس وقت تو قبر میں نہیں نبی اسلام گئے تھے، 2 دن تک تو میت مبارک باہر تھی، جنازہ جاری تھا، کسی کو وسوسہ بھی نہیں آیا کہ حضور سے جا کے پوچھ لیں، کیونکہ اس زمانے میں عقیدہ نہیں ہوا کرتا۔ آخری اشکال ہے جی 10واں، جس میں میرا پورا لیکچر کیا، مجھے تم سے شرک کا خوف نہیں۔ وہ کہنے لگے کہ اپنی اکاؤنٹ کھول، شرک کا کوئی خوف ہی نہیں رہا۔ اچھا نہیں خوف ہے تو یہ صحیح مسلم میں کیوں حدیث ہے، ایسے ہی بخاری میں کہ دیکھنا میری شان کو اس طرح بلند نہ کرنا جس طرح عیسیٰ ابن مریم کو ان کے ماننے والوں نے کیا، میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور رسول ہی کہنا۔ تو کسی نے کہا یا رسول اللہ آپ کو گارنٹی ہے وہ مجھے نہیں کرے گی تو آپ یہ ہمیں نصیحت کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ حدیث بخاری مسلم میں کیوں ہے کہ آپ اپنی وفات کے دنوں میں اپنے چہرے مبارک سے چادر ہٹاتے تو کہتے تھے لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر، انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا تھا، تم میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا۔ اور اس کے آگے حضرت عائشہ کے الفاظ ہیں اگر ہمیں یہ خطرہ نہ ہوتا کہ لوگ حضور کی قبر پہ سجدے شروع کر دیں گے تو ہم زائرین کی زیارت کے لیے اوپن قبر کو چھوڑ دیتے، لیکن حضور ہمیں ڈرا رہے تھے اس لیے ہم نے اوپن زیارت کے لیے قبر کو نہیں چھوڑا، بلکہ حجرے کے اندر ہی رہی۔ اب تو خیر وہاں اجازت سے بھی کوئی اندر جا سکتا، تو کسی کو نہیں پتا تھا مجھے تم سے شرک کا خوف نہیں۔ تو اس میں میری پوری یوٹیوب پہ ویڈیو پچھلے دنوں ریکارڈ ہوئی ہے، مجھے تم سے شرک کا خوف نہیں۔ یہ حضور اسلام نے صحابہ کو اور صحابہ کے پیٹرن پہ چلنے والی ایک خاص اسکول آف تھاٹ کو یہ بات کی تھی کہ قیامت تک ایک میرا امت کا گروہ ایسا ہے جو بخاری مسلم میں آتا ہے کہ وہ قیامت تک حق پہ قائم رہے گا، باقیوں کے لیے نہیں آیا۔ وہ تو ابو داؤد میں خود ہی آپ کہتے ہیں 72 جنت میں جائیں گے اور ایک جنت میں جائے گا حضور۔ اس زمانے میں وہ صحابہ تھے جن سے شرک کا خوف نہیں تھی، اور صحابہ کے زمانے سے قیامت تک ایک گروہ، ورنہ تو خود بھی مانتے ہیں کہ نصاریہ جو علی اللہ کہہ رہے ہیں اس وقت وہ یہود و نصارہ کا گروہ ہے، کوئی شیعہ سے نکلا ہے، قادیانی جو ختم نبوت پہ شرک کر رہے ہیں سنیوں سے نکلے، اور حلولیہ جن کو کشف المعجوم میں خود علی اجمیری صاحب نے کہا یہ گمراہ فرقہ جو کہتے ہیں بندے کے اندر اللہ گھس جاتا ہے، یہ شرک نہیں ہے، اور وہ انہوں نے لکھا ہے اہل سنت کے جو گمراہ فرقے ان میں سے ایک فرقہ یہ ہے، خود انہوں نے مانا ہے کہ سنیت جڑے 12 فرقے نے 10 آقتے نے 2 گمراہ ہیں، انہیں حلولیہ ہے جو حلول کا عقیدہ رکھتا ہے، تو یہ شرک تو ہوا ہے۔ اور اس حدیث کی شرح آپ ابن حجر الاسقلانی کی فتح الباری پڑھ لیں یا عمدۃ القاری جو ہے پڑھ لیں بدر الدین عینی کی، دونوں نے لکھا ہے کہ پوری امت کے لیے گارنٹی نہیں ہے، خاص طبقے کے لیے، ادروائز امت میں لوگ شرک میں مبتلا ہوئے ہیں۔ صحیح مسلم حدیث ہے جس کے جنازے میں 40 ایسے لوگ شریک ہوں جو شرک نہ کرتے ہوں تو ان کی شفاعت قبول کر لی جائے گی، تو جنازہ تو پڑھتے ہی مسلمان ہیں۔ بخاری مسلم حدیث ہے جب یہ آیت نازل ہوئی سورہ الانعام کی آیت نمبر 82 الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، جو ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ شرک نہ کیا وہی قیامت والے دن امن میں ہوں گے۔ تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ شرک کون نہیں کرتا ہوگا، ظلم کون نہیں کرتا ہوگا؟ وہ صحابہ تو چھوٹے سے گناہ کو بھی ظلم سمجھتے تھے، تو حضور فرمایا یہاں ہر ظلم نہیں، اس ظلم سے مراد ہے ان الشرک لظلم عظیم، سورہ لقمان کی آیت نمبر 13 تلاوت کی نبی اسلام نے کہ یہاں شرک یعنی جو ایمان لانے کے بعد شرک نہ کرے اس کے لیے گارنٹی ہے کہ وہ امن میں ہوگا، باقی گناہوں کے معاملے میں اللہ تعالیٰ ٹالریٹ کر لے۔ اور سر وہ جو حدیث ہے ترمذی میں اور مسند احمد میں کہ جو شخص
10 دفعہ پڑھ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد بیدہ الخیر یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر. فجر و مغرب کے بعد بغیر پاؤں بدلے تو اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکے گی سوائے یہ کہ وہ شرک خود ہی کر لے. اس میں الفاظ ہے حضور کو تو کہنا چاہیے شرک ختم ہو گیا تو پھر شرک کہاں سے کر لے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے بھی اگر کوئی شرک کر رہا ہے نا تو بے شک وہ نماز کے بعد لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے یا موت کے وقت لا الہ الا اللہ پڑھتا رہے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر ساتھ وہ شرک کر رہا ہے. تو سورہ یوسف میں آیا کہ اکثریت لوگوں کی اللہ پر اس حال میں ایمان لاتی ہے کہ وہ شرک بھی کر رہی ہوتی ہے ساتھ. چلو مسلمان تو برا مانیں گے, غیر مسلم اللہ کو مان بھی رہے ہیں اور شرک بھی کر رہے ہیں ساتھ. کرسچن اللہ کو مان رہے ہیں, ہندو اللہ کو مان رہے ہیں, ساتھ شرک بھی کر رہے ہیں. آخر میں حدیث بیان کرتا ہوں, بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے, تم بھی اگلے لوگوں کے راستے پہ چل پڑو گے قدم بقدم بالش پر بالش, حتیٰ کہ ان میں سے کوئی گوہ کے سوراخ میں داخل ہوا تو تم بھی وہی کام کرو گے. صحابہ نے کہا یہ اگلے لوگوں سے مراد کیا یہود و نصارہ ہے؟ آپ نے فرمایا اگر وہ مراد نہیں تو اور کون مراد ہے؟ تو ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب نے کہا کہ یہاں یہود و نصارہ کا فیشن مراد ہے, شرکی عقائد مراد نہیں ہے. ہم نے کہا نا, اس حدیث کا بھی شان نزول ارشاد موجود ہے جامعہ ترمذی میں اور مشکات میں بھی موجود ہے. یہ صحابہ کہہ رہے ہیں کہ ہم غزوہ حنین کے موقع پر ایک درخت کے پاس سے گزرے جسے ذات ارماد کہا جاتا تھا, اور مشرکین عرب جنگ کے لیے اپنا اسلحہ اس پہ پہلے لٹکاتے تھے تاکہ اس سے برکت حاصل کریں. ان کا عقیدہ تھا اس سے ہم جنگ جیت جائیں گے. تو صحابہ نے جب دیکھا تو کہا یا رسول اللہ آپ بھی ہمارے لیے کوئی اس طرح کا ایک درخت مقرر کرتے. آپ نے کہا سبحان اللہ, آج تو تم نے وہی بات کر دی جو موسیٰ کے ماننے والوں نے کی تھی. پھر نبی اسلام نے سورۃ الاعراف کی آیت تلاوت کی کہ موسیٰ کے ساتھی جب ایک جگہ سے گزرے جہاں پہ کچھ لوگ بتوں پر دھیان کیے ہوئے اعتراف بیٹھے تھے تو کہا ہمارے لیے بھی اللہ کا کوئی بت بنا دے. حضور نے کہا تم مجھ سے اللہ کا بت مانگ رہے ہو, کسی نے کہا یا رسول اللہ ہم نے اللہ کا بت کہا, تو فیض کے لیے ایک درخت مانگ رہے ہیں, تو اسی قبر میں چٹتے ہو. حضور نے درخت نہیں چٹا دیتا اور کہا کہ اے بھی اللہ کا بت بنا لے گا تجھے. تو آپ نے تم نے موسیٰ کے ماننے والی بات کر دی. پھر آپ نے اللہ کی قسم تم بھی اگلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے, یعنی جو شرکیہ کام انہوں نے کیے تم بھی کرو گے, یعنی اس امت میں بھی یہ کام ہے. تو یہ حدیث بخاری مسلم کی وہ شرح بیان کر رہی ہے کہ یہاں مراد فیشن نہیں ہے بلکہ شرکیہ عقائد ہیں جن سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ سے دعا جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے, ہمیں شرک کی لعنت سے بچائے, توحید کے اوپر قائم رکھے اور اس کا صفائی بننے کی توفیق عطا فرمائے. امام الموحدین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیامت والے دن ہمیں شفاعت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ میرے خیر. پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جو 10 اعتراضات کا جواب دیا ہے وہ ریفرنس سارے آپ خود سرچ کر سکتے ہیں. اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا ایک ریسرچ پیپر بھی ہے جو ahlsunnat.com سے آپ کو مل جائے گا. اس ریسرچ پیپر کا ٹائٹل ہی یہی ہے کہ دعا صرف اللہ سے. تو آپ وہ ریسرچ پیپر ڈاؤن لوڈ کر کے بھی اس پوری تحقیق کا جائزہ لے سکتے ہیں جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے ویڈیو کی فارم میں ہمیں دی ہے. میرے پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, اس ویڈیو سے ہمیں یہی سیکھنے کو ملا ہے کہ آپ نے جب کسی کو پکارنا ہے غائب میں, ایک تو ہوتا ہے نا آمنے سامنے مدد مانگنا, کسی دوست کو کہہ دیا کہ سامنے سے پانی کا گلاس پلا دے, یا کسی دوست کو کہہ دیا کہ میرا فلانا کام کر دے, وہ تو الگ بات ہے. لیکن اگر غائب میں کسی کو پکارنا ہے تو وہ صرف ایک ہی ذات ہے اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے. مدد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے, پکارنا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے ہے. اس ویڈیو سے ہمیں یہی سیکھنا. اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جزاکم اللہ خیرہ.